मोहतरम इमरान खान साहब, वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान इस्माइल साहब, गवर्नर सिंध जनाब आमिर कयानी साहब, वजीर सेहत हुकूमत पंजाब जनाब अरबाब गुलाम रहीम साहब, साबिक वजीर आला सिंध और अरबाब अनवर साहब जो मेरे सामने तशरीफ फरमा हैं, और रज़ाक राहिमू साहब, मेंबरान कौमी असम्बली व सूबाई असम्बली, और थर पारकर की गयूर अवाम, अस्सलाम। छात्रों में सेहत कार्ड तकसीम के हवाले से तकरीब जारी है। वजीर आजम इमरान खान भी इस तकरीब में मौजूद हैं। शाह महमूद कुरैशी खिताब कर रहे हैं। ये वो जिला है जो भारत की सरहद पर और राजस्थान से जुड़ा हुआ है, और आज शाह महमूद कुरैशी इस वक्त खिताब कर रहे हैं थर में, जहां पर स्टेज पर वज़ीर आज़म इमरान खान भी मौजूद हैं और कुछ ही देर में इमरान खान को भी यहां पर खिताब करना है। सेहत कार्ड के हवाले से इस तकरीब का इनेकाद किया गया है। थर के ये मनाजिर हैं। जनाब वज़ीर आज़म, आपने तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी और आपने कहा कि मेरे मंशूर के बुनियादी नुक्ते हैं कि नाइंसाफी को मिटाऊंगा। आपने कहा कि मेरे मंशूर की ये बुनियाद है कि गुर्बत और जहालत को हम दफन करेंगे। और अगर आप पाकिस्तान में नाइंसाफी का कोई आईना देखना चाहते हैं और गुर्बत की लकीर में लोगों को जकड़ा देखना चाहते हैं, तो फिर थर पारकर का आपने सही रुख किया है। अल्लाह ने थर पारकर को नवाजा है। ये वो जिला है जो अल्लाह की नेमतों से मालामाल है। थर पारकर को अल्लाह ने कोयले की दौलत से नवाजा है, और थर का कोयला पूरे पाकिस्तान को रोशन कर सकता है। और सितम ज़रीफी देखो कि जो इलाका पूरे पाकिस्तान को रोशन कर सकता है वो आज भी तारीकी में डूबा हुआ है। तो जनाब वाला, उम्मीद करता है ये इलाका आपसे उम्मीद करता है, आपसे लौ लगाई है और तवक्को करता है कि इंशाअल्लाह आपके दौर में थर में एक खुशगवार तब्दीली देखने को आएगी। जनाब वाला, जिस शहर में आप तशरीफ फरमा हैं, ये वो इलाका है जहां 71 की जंग में हिंदुस्तान की फौज काबिज हो गई थी। यहां छाछरा शहर में हिंदुस्तान के टैंक देखे थे कि नहीं देखे थे? लेकिन मैं आज सिंध की धरती पर और थर पारकर की सरजमीन पर खड़े होकर कहना चाहता हूं, नरेंद्र मोदी, सोच के देखना, ये 71 नहीं है, ये पुराना नहीं, ये नया पाकिस्तान है। और याद रख, छात्रों में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी सेहत कार्ड तकसीम तकरीब से खिताब कर रहे थे, और आपने देखा कि वहाँ पर वजीर आज़म इमरान खान भी मौजूद हैं और अब से कुछ देर बाद उनका खिताब भी मुतवक्के है। जैसे ही इमरान खान वहाँ पर खिताब करेंगे आपको उनका खिताब भी दिखाएंगे। शाह महमूद कुरैशी खिताब करते हुए कह रहे थे कि ये नया पाकिस्तान है, ये 1971 नहीं है, और नरेंद्र मोदी को ये समझ लेना चाहिए कि अब यहाँ पर नई सोच है, नया विजन है, और पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखना नहीं चाहिए। शाह महमूद कुरैशी छात्रों में मौजूद हैं जहां पर खिताब कर रहे हैं। कि आज भी तुम्हारे सीने में इंतकाम की आग जल रही है। हमने तुम्हारे कैदी पायलट अभिनंदन को बड़ी इज्जत से सेहतयाब हालत में बरास्ता वाघा
رخصت کیا اور تم نے میرے شاکر اللہ کی لاش بذریعہ واگا ہمیں منتقل کی. ہم دیکھ رہے ہیں اور دنیا دیکھ رہی ہے کہ عمران خان کی نظریں مغرب کی سرحد پر تھی جہاں افغانستان اور استحکام پاکستان کی پالیسی کا بنیادی نقطہ تھا, اور سال ہاں سال سے یہ آپ آواز بلند کر رہے تھے کہ میں افغانستان میں امن دیکھنا چاہتا ہوں, ایک سیاسی پولیٹیکل سیٹلمنٹ دیکھنا چاہتا ہوں. آج جب پاکستان کی نظریں مغربی سرحد پر تھی تو تم نے مشرق کی طرف سے پاکستان پر وار کرنے کی کوشش کی. میں آج تھر کے لوگوں, تم بارڈر پہ رہتے ہو, یہاں سے چند کلومیٹر دور بھارت کی سرحد ہے, افواج پاکستان اور ہماری یہاں رینجرز تعینات ہوتے ہیں, لیکن میں پوچھنے آیا ہوں, اگر مودی سرکار نے میلی آنکھ سے دیکھا پاکستان کی طرف, تھر کا ایک ایک بچہ پاکستان کی حفاظت کے لیے تیار ہے, ہو تیار, ایک ایک گاؤں سے, ایک ایک گوٹ سے پاکستان کے محافظ پیدا ہوں گے. پاکستان کے بیٹے اور پاکستان کی بیٹیاں اپنی سرزمین کا, اپنے نظریے کا اور اپنی دھرتی کا دفاع کرنا جانتی ہیں. جناب والا, عمران خان کی سیاست میں, عمران خان کی سیاست کا فلسفہ تھر کے لوگوں میں تمہیں بتانے آیا ہوں. عمران خان کہتے ہیں کہ میرا سیاسی فلسفہ محمد علی جناح اور میرا تصور اقبال کا تصور ہے. آپ اقبال اور جناح کے تصور کا پرچار کر رہے ہیں, اور آج بھارت میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ مودی سرکار گاندھی, پٹیل اور جواہر لال کے, نہرو کے فلسفے کو دفن کر رہی ہے. وہ سیکولر بھارت جس کا وہ بڑا ذکر کیا کرتے تھے, آج وہ تعصب کی نظر ہو گیا ہے. جناب والا, آج لوگ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کی نظر غربت کو مٹانے کے لیے ہے اور مودی کی نظر الیکشن جیتنے کے لیے ہے. یہ فرق ہے وہاں کا اور یہاں کا. جناب والا, آج بھی میں کہہ رہا ہوں, بارڈر پر کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں, ہماری طرف سے امن کی صدا ہے, اور تم جنگ کے طبل بجا رہے ہو. پاکستان کے لوگ انشاءاللہ اپنا دفاع کرنا جانتے ہیں. آپ ایک نیا پاکستان تعمیر کرنے کی جستجو رکھتے ہیں, آرزو رکھتے ہیں, اور میں نہیں, ششی تھرور کہہ رہا ہے کہ مودی سرکار پرانے ہندوستان کو دفن کرنے پر تلی ہوئی ہے. کشمیر کے لوگ آج حق کے خود ارادیت کی جنگ میں سینہ سپر ہیں, اور تم بین الاقوامی سطح پر کہتے ہو کہ یہ دہشت گرد ہیں اور دہشت گردی کر رہے ہیں. ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. یہ انشاءاللہ پاکستان کے لوگ, میں پوچھتا ہوں تھر کے لوگوں, سندھ کے لوگوں, کیا مظلوم کشمیریوں کا ساتھ دو گے؟ انشاءاللہ. جناب والا, آپ اور ہندوستان کو جو پیغام ہے وہ بڑا واضح ہے کہ اگر آپ نے امن کا ہاتھ بڑھایا تو ہم ہاتھ تھام لیں گے, اور اگر تم نے جنگ کا موقع دکھایا تو توڑ دیں گے. یہ ہے پاکستان کا عزم. میرا دوسرا پیغام تھر کے لوگوں کے لیے ہے. جناب والا, میں یہاں آپ کی اجازت سے, ڈاکٹر رمیش خاموش ہو جائیں پلیز, میں یہاں 2013 میں آپ کی اجازت سے بلے کا نشان لے کر آیا.
2018 में यहां मैं आया, थर के लोगों तुम गवाही दोगे इस बात की, मैंने आपसे कहा था कि मैं यहां कौमी असेंबली की सीट के लिए नहीं, मैं थर के लोगों को गुलामी की जंजीरों से आजाद करवाने के लिए छाछरो आया हूं। याद है तुम्हें? कहा था नहीं कहा था? फर्क नहीं पड़ता, कुछ लोग जीत के भी हार जाते हैं और कुछ हार के भी अमर हो जाते हैं, इसे सियासत कहते हैं। जनाबे वाला, मैं शुक्रगुजार हूं मुल्तान के लोगों का जिन्होंने मुझे 13 में भी मुंतखब किया, 18 में भी मुंतखब किया, लेकिन आज मैं ये कहना चाहता हूं कि ये थर का इलाका वो इलाका है जिसको मुल्क को आजाद हुए 73 साल हो गए, लेकिन सितम ज़रीफ़ी देखो कि आज भी थर के मुंतखब नुमाइंदे अगर मुतालबा कर रहे हैं तो पीने का मीठे पानी का मुतालबा कर रहे हैं। आसमान से तारे नहीं मांगते, मीठे पानी की बात करते हैं। और सितम ज़रीफ़ी देखो, नाइंसाफी देखो कि एक तरफ अरबों रुपए मेट्रोस पर खर्च किए जा रहे हैं, अरबों रुपए ऑरेंज ट्रेन्स पर लगाए जा रहे हैं, और यहां लोगों को पीने का पानी दस्तयाब नहीं है, तालीम की सहूलतें नहीं हैं, सेहत की सहूलतें नहीं है। ये कैसा पाकिस्तान है? इस पाकिस्तान को बदलने के लिए आपने अज़म किया है कि हम इंशाअल्लाह बनाएंगे नया पाकिस्तान। मेरे दोस्तों, साथियों, ये वो इलाका है, गुर्बत तो आज भी 1/3 आबादी पाकिस्तान की ऐसी है जो गुर्बत की लकीर के नीचे जिंदगी बसर कर रही है, लेकिन थर वो बदकिस्मत इलाका है जो सब कुछ होने के बावजूद तकरीबन 75% आबादी है जो गुर्बत की लकीर के नीचे सिसकियां भर रही है। और गुर्बत की बहुत सी वजूहात हो सकती है, लेकिन एक वजह बीमारी का झटका है। जब एक झटका बीमारी का लगता है तो पूरा खानदान रुस्वा हो जाता है, उनका सब कुछ माल मवेशी बिक जाता है इलाज के लिए, और वो इलाज की सहूलतें भी मुयस्सर उनको नहीं आती। मैं बहुत मशकूर हूं आपका कि आपने जो इंसाफ सेहत कार्ड का फैसला किया, और आपने फैसला किया कि मैं ये सेहत कार्ड का आगाज पूरे सिंध में कहां से करूंगा? थर पारकर से करूंगा। और आज सिंध में इंसाफ सेहत कार्ड की स्कीम का इजरा सबसे पसमानदा और सबसे महरूम इलाका थर पारकर से किया जा रहा है, और इंशाअल्लाह जैसे कि कहा गया कि इसको हर कुंबे तक फैला दिया जाए, मेरी आपसे गुजारिश होगी कि आप इस पे गौर फरमाएंगे, क्योंकि अगर यहां सेहत की सहूलत मिल जाए तो बहुत से घराने जो हैं वो गुर्बत की लकीर से ऊपर आ जाएंगे। जैसे आप कहते हैं कि चीन का कमाल ये है, चीन का कमाल ये है कि उन्होंने 30 सालों में 80 करोड़ चीनियों को गुर्बत की लकीर से ऊपर उठाया और एक बेहतर जिंदगी मुहैया की। तो हमारी कोशिश है आपकी सरबराही में पाकिस्तान का ये पिसा हुआ गरीब तबका उठ सके और गुर्बत की लकीर से बाहर आ सके, और यकीनन ये स्कीम जो है वो मददगार साबित होगी। जैसे कहा गया कि यहाँ अमवात दुश्मनी के कत्ल से कम होती हैं और सांप के डसने से ज्यादा होती हैं। सितम ज़रीफ़ी देखें कि सांप डसता है, काबिले इलाज है चीज वो, लेकिन यहाँ के अस्पतालों में वैक्सीन मौजूद नहीं है। और आपने देखा कि पिछले दिनों में मिट्टी में साबका चीफ जस्टिस तशरीफ लाए तो रातों रात गमले भी लग गए, इमारतों को रंग भी हो गया, बिस्तर भी लग गए और मरीज भी बिठा दिए गए। और जैसे चीफ जस्टिस का जहाज उड़ता है, रवाना होता है, तो टेलीविजन कैमरे दिखाते हैं कि मशीनें भी जा रही हैं, बिस्तर भी जा रहे हैं, अस्पताल पूरा का पूरा गोल हो गया।
یہ گولی دی جاتی رہی ہے اور پچھلے کئی دہائیوں سے سندھ کی عوام کو گولی دی جا رہی ہے، لیکن اس میں کچھ قصور ہمارا بھی ہے کہ ہم بھی بار بار انہیں آزماتے ہیں جو ہمیں ڈستے ہیں، ہم سر کا تاج انہیں بناتے ہیں جو ہمارے ارمانوں کا خون کرتے ہیں۔ تھر کے لوگوں، سندھ کے لوگوں، فیصلہ کرو کہ تم نے مستقبل اپنے ہاتھ میں لینا ہے کہ اس غلامی کا طوق جو پچھلے کئی دہائیوں سے تمہارے گلے میں سجا ہوا ہے، اس غلامی کے طوق کے نیچے رہنا ہے۔ سندھ کے لوگوں کو فیصلہ کرنا ہوگا، ہم تو صرف درخواست کرنے آئے ہیں، فیصلہ سندھ کے لوگ کریں گے۔ اور میرا آخری پیغام سندھ کی عوام کے لیے ہے، جناب والا، میں نے آنکھ کھولی تو میں نے اپنے گھر میں سندھ کی ٹوپی اور سندھ کی اجرک دیکھی، سندھ کی ثقافت، سندھ کی تہذیب، سندھ کی محبت، سندھیوں کا وقار، سندھیوں کی عظمت کو میں وہ ایک پنجابی ہوں جو سب سے زیادہ پہچانتا ہے، کیونکہ میرا تعلق اس دھرتی سے 800 سال پرانا ہے۔ اور میں اس لیے کہنے آیا ہوں، آپ نے دیکھا جب میں نے تحریک انصاف میں شمولیت کا فیصلہ کیا تو آپ حیران ہوں گے، رہنے والا ملتان کا ہے اور شمولیت گھوٹکی میں کرتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے سندھ کی دھرتی پر میں نے تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان اس لیے کیا تھا کہ میں اس اعلان کے ذریعے یہ پاکستان اور سندھ کی عوام کو پیغام دینا چاہتا تھا کہ عمران خان کی جماعت وفاق کی سوچ رکھنے والی جماعت ہے، یہ وفاق کی علامت ہے اور ہماری سوچ وفاق کی ہے۔ ہم کسی علاقے تک محدود نہیں ہیں، ہماری سوچ پوری ایک لامکانی سوچ ہے اور وفاق کی ہماری سوچ ہے۔ جناب والا، اس لیے میں آج کہتا ہوں، میں 13 میں آیا، میرے ہاتھ میں 18 میں آیا، میرے ہاتھ میں بلہ تھا اور میرے ہاتھ میں تحریک انصاف کا پرچم تھا۔ تھر والوں، ایمانداری سے بتاؤ، چھاچڑا والوں، ننگر والوں، مٹھی والوں، اسلام کوٹ والوں، بتاؤ جو یہاں سے ایم این اے منتخب ہوئے پچھلے 5 سالوں میں اور 6 مہینے اس حکومت کو ہو گئے، اسمبلی کو وجود میں آئے ہو گئے، کبھی آپ نے ان کے منہ سے تھر کے لیے ایک جملہ ادا ہوا سنا ہے؟ آج بولو، سنا ہے؟ تو پھر کیوں ویسے لوگوں کو منتخب کرتے ہو جو تمہارے حقوق کی آواز بلند کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، جستجو نہیں ہے، آرزو نہیں ہے، تمنا نہیں ہے ایک نیا پاکستان بنانے کی؟ آؤ فیصلہ کرو کہ ہم نے ایک نیا راستہ اپنانا ہے، ایک نئے کارواں میں شامل ہونا ہے۔ آؤ فیصلہ کرو کہ ہم نے انصاف کے قافلے میں شامل ہونا ہے۔ آؤ فیصلہ کرو کہ ہم نے آج تھر پارکر میں انصاف کا پودا لگانا ہے تاکہ جب یہ پودا بڑا ہو جائے تو اس کا پھل تھر کا بچہ بچہ کھائے۔ یہ ہے میرا پیغام تھر پارکر کی عوام کے لیے۔ اور جو آج اس پنڈال میں میرے اس پیغام کی تصدیق کرتے ہیں وہ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں مجھے۔ پورا پنڈال دیکھ لے جناب خان صاحب، یہ ایک نئی تبدیلی ہے، یہ ایک نئی روش ہے۔ اور اب اس سے پہلے کہ وزیر اعظم پاکستان اپنے خطاب کے لیے آئے، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تھریوں میں ایمان کی کتنی قوت ہے اور تھری کتنا زندہ ہے، کتنا جاوید ہے۔ میں نعرے لگاؤں گا، تم جواب دو گے اور پاکستان سنے گا، نریندر مودی سنے گا کہ پاکستان جاگ رہا ہے، افواج پاکستان جاگ رہی ہیں، تھر کا باسی جاگ رہا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، پاکستان، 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 تحریک انصاف، تحریک انصاف،
اور کون بچائے گا پاکستان؟ نہیں، مجھے آواز نہیں آ رہی، مجھے آواز نہیں آ رہی. میرا خیال تھا تھر والوں میں بڑا ہمت اور جوش ہے، لیکن مجھے آواز نہیں آ رہی. کون بچائے گا پاکستان؟ کون بچائے گا پاکستان؟ اور کون بچائے گا پاکستان؟